गुज़िश्ता रोज बदनाम ज़माना डाकू जानू इंधड़ और उसके साथियों की हलाकत के क्रेडिट की जंग छिड़ गई है। पंजाब और सिंध पुलिस के डाकुओं की हलाकत के मुतज़ाद दावे सामने आ गए। डीपीओ रहीम यार खान रिजवान गोंदल कहते हैं डाकू को रहीम यार खान पुलिस ने मारा, जबकि एसएसपी कश्मोर अमजद शेख का दावा है कि कश्मोर पुलिस ने डाकुओं को हलाक किया है। जानू इंधड़ के सर की कीमत 2 करोड़ रुपए थी। इसी पर बात करेंगे कंदकोट से हमारे नुमाइंदे हुजूर बख्श मंगी से, जबकि कश्मोर से हमें ज्वाइन किया हमारे नुमाइंदे शफीक मजारी ने। हुजूर बख्श मंगी, पहले आपकी जानिब आते हैं, आप तक क्या इतलात पहुंची है, पुलिस महकमे की जानिब से क्या दावा किया जा रहा है और असल बात क्या सामने आ सकी है? देखें जी, जहाँ तक हमारे ज़राए के मुताबिक तो ये इलाका हाजी खान शर जो हमारे कंदकोट और सिंध का इलाका है, जहाँ पर जानू इंधड़ और शर गैंग के जो सरगना थे उनकी एक मुलाकात थी, एक दावत का एहतमाम किया गया था और जिनमें एक पुलिस का जो सोर्स था उसका नाम था जिनसार चांडियो, जिन्होंने इन्हें मदऊ किया। उसके बाद यहाँ जो अमजद अमन शेख की हिकमत अमली है, उनके जो सोर्स हैं, तो ये हकीकत लगता है कि ये तो हमारे इलाके का वाक़या है, मगर पंजाब पुलिस मगर पता नहीं किस तरह से वो दावा कर रही है हमारे इलाके में हुआ है। और एसएसपी की हिकमत अमली थी कि इतने बड़े खतरनाक दहशत फैलाने वाले डाकुओं को उन्होंने हलाक किया है, पुलिस मुकाबला हुआ है। ये बातें सामने आई हैं क्योंकि ये जो सोर्स और जो सारा जो चक्रव्यूह घूम रहा है तो वो जिनसार चांडियो पर घूम रहा है। और जिनसार चांडियो पुलिस का अपना इन्फॉर्मर था, जिन्होंने पुलिस को इंफॉर्मेशन दी और उसके बाद पुलिस वहां पर पहुंची। डीएसपी कश्मोर भी थे, कंदकोट के एसएचओ भी थे, तकरीबन भारी नफरी थी। वहां पर मुकाबला हुआ, मुकाबले में डाकुओं को हलाक किया गया, जिसके बाद उनका जो इन्फॉर्मर था उन डाकुओं के साथियों ने जो जैसे ही मालूम हुआ तो उन्होंने उस इंफॉर्मेशन देने वाले को जिनसार चांडियो को भी उन डाकुओं के साथियों ने कत्ल करके उनकी वीडियो वायरल की थी। हमारे इतलात मुताबिक तो यही बात है, मगर पंजाब पुलिस का दावा हमें समझ से बाहर है, हमारी समझ से बाहर है। ठीक है हुजूर बख्श मंगी, आप हमारे साथ ही रहेगा। शफीक अहमद मजारी भी हमारे साथ मौजूद है। शफीक, आप बताइएगा कि जो क्रेडिट लेने की बात की जा रही है, क्यों क्रेडिट लेने की बात की जा रही है? दोनों अजला की पुलिस कह रही है कि क्रेडिट जो है वो हम ले रहे हैं और क्योंकि हमने जो है वो ये मारे हैं डाकुओं को। देखिए जी, असल में शुरू में ऐसे ही था कि जो कश्मोर डिस्ट्रिक्ट की पुलिस और रहीम यार खान डिस्ट्रिक्ट की पुलिस, ये दोनों यही कह रहे थे, क्रेडिट लेने के चक्कर में थे कि ये हमने कार्रवाई की है, ये हमने पुलिस मुकाबले में इन डाकुओं को मारा है। लेकिन कुछ ऐसा टाइम जो बीत गया तो हक़ैक़ सामने आने लगे। जो इन्फॉर्मर था वो इन्फॉर्मर पंजाब पुलिस का ही था, जिसने ये मदऊ किया था प्रोग्राम, जहाँ पे ये हाजी खान शाह थाने का इलाका है जो हमारे कश्मोर डिस्ट्रिक्ट में ही आता है, गियलपुर कच्चे के इलाके में। इसके बाद फौरन ही इनका जो इन्फॉर्मर है वो इन्फॉर्मर पंजाब पुलिस को, हमारे ज़राए के मुताबिक पंजाब पुलिस को इन्फॉर्म करता है। पंजाब पुलिस भी इस मौके पे, ये हमारे कच्चे के इलाके में यहीं पे मौजूद होता है, जो यहाँ पे आ गया था। इसी वजह से ये वाकया जो कच्चे के इलाके में पेश आया है, वहीं पे ना तो पंजाब पुलिस पहुंच सकी है, ना ही हमारे ज़राए के मुताबिक सिंध पुलिस पहुंची है। ये इन्फॉर्मर और दोनों तरफ से मुख्तलिफ किस्म की इतलात मौसूल हो रही हैं। इस वक्त एसएसपी कश्मोर अमजद अहमद शेख साहब ने हमें ज्वाइन किया। अमजद साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। जानना चाहेंगे, यहाँ पर ये पता चल रहा है कि 8 डाकू हलाक हुए हैं, लेकिन हलाक किसने किए ये नहीं पता चल पा रहा। अगर आप कहते हैं कि आपके महकमे की जानिब से ये कारनामा अंजाम दिया गया है, तो क्या आपके पास सबूत हैं? लेकिन जी ये बड़ा क्लियर है और इस इवेंट को वहाँ की लोकल मीडिया ने बड़ा विटनेस किया। ये इनकाउंटर कश्मोर के कच्चे के एरिया गियलपुर वहाँ पर हुआ, जहाँ पर एक स्पेसिफिक इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन पर पुलिस ने ऑपरेट किया और उसके बाकायदा फुटेजेस मौजूद हैं जो मीडिया से भी शेयर की। उसके बाद ये मुकाबला चलता रहा। मुकाबले में जो जख्मी थे उसको भी पुलिस ने रेस्क्यू करके तालका हॉस्पिटल में सर्टिफिकेट देके उनको रेफर कर दिया और जो डकैत हैं उनकी बाद में लाशें लेके उनकी पोस्टमार्टम की है, उसमें बाद में एफआईआर हुई है। डकैतों के कब्जे से बड़ी तादाद में हैवी असला बरामद हुआ है और ये टोटली चीज़ें एविडेंस बेस्ड हैं और मुझे समझ में नहीं आ रही कि किस बेसिस पर रहीम यार खान पुलिस ये दावा कर रही है, क्योंकि ना उनकी वहाँ पर पुलिस फोर्स मौजूद थी, न कोई ऐसी प्रेजेंस है, न कोई ऐसी रिपोर्टेड चीजें हैं जो उनके जैसे आप दावा कर रहे हैं उसी तरीके से मेरे ख्याल से रहीम यार खान पुलिस भी दावा यही कर रही है कि हमने मारा है, क्योंकि दोनों तरफ से हमें यही दावे सुनने को मिल रहे हैं। लेकिन अंदरूनी कहानी जो कि हमें दिखाई दे रही है वो कुछ और है। दोनों अजला की पुलिस तो क्रेडिट लेने की कोशिश कर रही है, लेकिन पता ये चल रहा है कि आपस की इनकी चपकरेश की वजह से ये मरे हैं।
देखें जी, FIR जो है शायद आपसे मीडिया में आपकी जो वहाँ पर लोकल हैं उन्होंने शेयर की होगी। रहीम खान पुलिस ने जो FIR की वो थाना मौचको में उन्होंने एक चक गुल मोहम्मद में महर में ये इंसिडेंट दिखाया और ये चीजें तो बिल्कुल क्लियर हैं कि कहाँ पर एनकाउंटर हुआ है। तो हमारी तो सदाकत के लिए ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं। उसके अलावा डकैतों का पोस्टमार्टम करवाया गया है, उनकी पोस्टमार्टम की रिपोर्ट हमने मीडिया से शेयर की है और ये चीजें तो हमारे पास स्टैब्लिश्ड हैं कि रात से मैं खुद कच्चे में वहां पर मौजूद था, हमारी फोर्स मौजूद थी, ऑपरेशन की फुटेजेस मौजूद है। तो हमारे जो अच्छा, यानी कि आप बता रहे हैं कि ऑपरेशन के वक्त आप वहां पर मौजूद थे और आपकी फोर्स भी मौजूद थी। अच्छा, ये भी बता दीजिएगा कि ये जो पुलिस का इन्फॉर्मर है जो इन डाकुओं के दरमियान में मौजूद था, इतलात आ रही हैं कि वो भी पुलिस का आदमी था, तो इसके बारे में बताइएगा, क्या ये आप लोगों से ताल्लुक़ रखता है या रहीम यार खान पुलिस के से ताल्लुक़ रखता था? देखें जी, ये जो उस्मान चांडियो का नाम लिया जा रहा है ये खुद क्रिमिनल था और ये कई केसेस में प्रोक्लेम ऑफेंडर था, ये मफरूर था 302 मर्डर के केसेस में और दूसरे में। और इसको वहां पर ये शरों के साथ जो ये मारे गए इनके साथ काफी महीनों से ये उनके साथ गैंग में शामिल था। उसके बाद ये जो एक क्लिप हुआ है सोशल मीडिया पर वायरल, उसमें भी यही दिखाया गया कि इसको स्पाइंग मतलब मुखबरी के इल्जाम में पकड़ के उन लोगों ने मारा है। और ऑब्वियसली मुखबरी की वजह ये थी कि इतनी स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन पुलिस के पास कैसे पहुंची और पुलिस ने कैसे ये कार्रवाई की है। तो उन्होंने यही प्रिज्यूम किया होगा, जो मेरी सोच है कि उनका आपस का कोई बंदा मिला होगा जिसने ये खबर दी होगी कि आज रात ये दावत पर वहाँ गेलपुर के कच्चे में डिस्ट्रिक्ट कश्मीर में आ रहे हैं, जहाँ पर पुलिस ने ये कार्रवाई करके और इनको हलाक किया। अच्छा SSP साहब, लेकिन मौजूदा जो हालात हैं हम उसकी भी बात कर लेते हैं, क्योंकि मौजूदा हालात के अंदर भी हम अभी भी देख रहे हैं कि मुगवी बाजियाब नहीं हो पा रहे हैं। उनकी वीडियो धड़ल्ले से जो है ना वो सोशल मीडिया पर डाली जा रही हैं, साथ ही बच्चे भी अगवा किए जा रहे हैं। वहाँ पर वो बच्चे बिलक बिलक के फरियाद कर रहे हैं कि हमें छुड़वाया जाए। कौन सी ऐसी चीज़ है जो कि आप लोग को कामयाब ऑपरेशन करने में रोक रही है? क्या चीज़ें आपके पास दरकार नहीं है जो कि इनका मुकाबला कर सकें? जी, मुझे चार्ज ली हुए 1 हफ्ता हुआ है। 23 तारीख को मेरा ऑर्डर हुआ था लुक आफ्टर का। इन 7 दिनों में हमने 8 मुगवी बरामद किए हैं, जिसमें घोटी कनकोट ब्रिज के जो 3 के वहाँ पर एम्प्लाई हो, उसके अलावा FC का जो एहलकार था खालिद, वो उसको बाजियाब कराया। उस समेत 8 मुगवी हमने बाजियाब कराए, जिनसे छोटे बच्चे भी मौजूद हैं। और उसके अलावा इन 8 दिनों में अल्हम्दुलिल्लाह क्राइम की ओवरऑल सूरत हाल बहुत बेहतर रही है। कोई अगवा का वाकया नहीं हुआ, कोई ऐसा क्राइम नहीं हुआ, कोई और चीज नहीं हुई। और उसके साथ तो शेख साहब, ये जो मगवी आप लोगों ने बाजियाब कराए हैं, क्या पेमेंट करने के बाद, तावान भरने के बाद बाजियाब कराए हैं? बिल्कुल ऐसी बात नहीं है। आपको याद होगा कि ये जो FC के एहलकार है, इसके लिए पठान कम्युनिटी की तरफ से काफी धरने दिए गए थे। मेरे से पहले, जब चार्ज देने से पहले उन्होंने रोड ब्लॉक किए थे और तावान की कोई ऐसी सूरत हाल नहीं थी। उनको भी पता था कि ये तावान का मसला नहीं है। अच्छा, इनको मगवी कराने के बाद कोई गिरफ्तारी भी अमल में लाई गई थी? जी बिल्कुल, गिरफ्तारियां हुई हैं, मशकूक लोगों की गिरफ्तारियां हुई हैं। उसमें जो इनको पैट्रोनाइज कर रहे थे, जो इनको असिस्ट कर रहे थे, उनकी गिरफ्तारियां हुई हैं। और अभी भी हम क्रिमिनल्स के खिलाफ ऑपरेशन में ही हैं, जिसकी आप ये सबूत है कि अभी उनकी एक्टिविटीज कोई रिसेंटली कोई भी नहीं हुई। जब उनके खिलाफ कार्रवाइयां हो रही है, इस वजह से वो भागे हुए हैं, वहां पर उनके लोग मारे जा रहे हैं, उनके खिलाफ लोग अरेस्ट हो रहे हैं। लेकिन शेख साहब, अभी भी एक दो वीडियो हैं हम देख रहे हैं जो सोशल मीडिया पर गर्दिश करती हुई कि बहुत से मुगवी अभी भी उनके साथ मौजूद हैं, उनके पास मौजूद हैं। जी बिल्कुल, आपकी तो हम कैसे कह सकते हैं कि कार्रवाइयां रोकती हैं उन्होंने? मैं गुजारिश कर रहा हूँ कि बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है, मुगवी उनके पास बिल्कुल मौजूद है। मैंने कहा कि मेरे आने के बाद जो हफ्ता ये हमारी कार्रवाई रही है, मैं 23 जुलाई को मैंने चार्ज संभाला है डिस्ट्रिक्ट कनकोट कश्मीर का। उसके बाद कोई भी अगवा नहीं हुआ, बल्कि उसके बाद बाजियाबों की एक चेन शुरू हुई है, जिसकी जो था रूट काज ये है कि उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ हुई हैं, उनके बेसिस तबाह किए गए, उनके लोग गिरफ्तार किए गए, जिसकी वजह से उनकी कार्रवाइयाँ नहीं हुई बल्कि बाजियाबियाँ हुई हैं। लेकिन SSP साहब, अभी भी हम देख रहे हैं क्योंकि जिस तरीके के वाकयात अभी भी हो रहे हैं, बच्चे भी अगवा हो रहे हैं, दूसरे लोग भी अगवा हो रहे हैं, इसकी रोकथाम के लिए कुछ किया नहीं जा रहा। साथ ये रीज़न ज़रूर जनरेट किया जाता है कि वहाँ पर जो डाकू हैं उनके पास जदीद असलहा मौजूद है, जिसका मुकाबला जो है वो हमारी फोर्सेस नहीं कर सकती। ये रीज़न क्यों दिया जाता है? ये बिल्कुल फैक्चुअल पोजीशन है। कल भी डकैतों के खिलाफ जो ऑपरेशन हुआ है, उनके बाद हमें एंटी एयरक्राफ्ट गन, हैवी एम्यूनिशंस और रॉकेट लॉन्चर्स, RPGs
اور بہت سارا ہیوی ایمونیشن اور آرمس ہمیں برآمد ہوئے ہیں جو شاید اینٹی ایئر کرافٹ گنس ہیں جو جس سے ایئر کرافٹ کو نشانہ بنایا جاتا ہے, ٹینکس کو نشانہ بنایا جاتا ہے, اور اس سے اگر اے پی سی ہیں تو وہ اسی سے شہادتیں ہوئی ہیں جو ہم نے ان سے گنس برآمد کی. تو یہ بھی ایک سپورٹیو ہمارے ایک ہے کہ جو آپریشن ہوا ہے وہ سکسیسفلی ہوا ہے. اچھا ایس ایس پی صاحب, آپ نے کہا کہ بہت سے آپریشنز آپ کی جانب سے سکسیسفلی رہے ہیں جن میں 8 مغوی آپ لوگوں نے بازیاب بھی کرائے ہیں بنا تاوان کے, اور یہ بھی بتا رہے ہیں کہ بہت سی گرفتاریاں بھی عمل میں لائی گئی ہیں. لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ آپریشن تو مسلسل چل رہا ہے پچھلے کئی مہینوں سے, اور آپ کو ابھی 8 دن ہوئے ہیں جس طریقے سے آپ نے بتایا کہ آپ نے چارج سنبھالا ہے. تو اب آپ کی کیا پریکٹس ہوگی یا پھر آپ کی کیا پلاننگ ہوگی؟ 2 وجوہات ہم دیکھ رہے ہیں کہ سامنے آتی ہیں, ایک تو اسلحے کے حوالے سے بات کی جاتی ہے, دوسرا یہ کہا جاتا ہے کہ کہیں نہ کہیں کالی بھیڑیں پولیس کے محکمے میں بھی موجود ہیں جو ان کو ٹائم سے پہلے وہاں پر ایکشن لینے سے پہلے انفارم کر دیتی ہیں. تو یہ 2 چیزیں ہیں جن کو دیکھ کے آگے چلنا ہوگا. آپ کا کیا پلان ہے؟ جی آپ کی آبزرویشن ٹھیک ہے, ظاہر ہے 5 انگلیاں برابر نہیں, ہر ڈپارٹمنٹ کی طرح یہاں بھی کچھ ایسے کرمنل ایلیمنٹ ضرور ہوں گے جو شاید ان سے مکس اپ ہیں, ان کے خلاف کارروائیاں بھی ہوئی ہیں اور ہوتی رہیں گی. پر ہمارے پاس شہداء کی ایک ہسٹری تاریخ بھی موجود ہے جنہوں نے اپنی جان پر کھیل کے بھی عوام کی جان کو حفاظت کیا ہے, ان کو محافظ بنے. بالکل. اور ریسنٹلی ڈسٹرکٹ کنکوٹ کشمور میں پچھلے 6 ماہ میں 12 کے قریب پولیس اہلکار نے اپنی شہادتیں اپنی جانیں دی ہیں. اور اس کے ساتھ ہی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ان کچے کے ایریا میں جو بھی کرمنلس ہیں ان کو ویپنائز جو ویپنس ان کے پاس ہیں جو ملٹری گریڈ کے ہیں ان سے پاک کیا جائے, ان کے خلاف ایک میننگ فل ایکشن کیا جائے تاکہ یہ چیزیں آگے سے ریکرنٹ نہ ہوں. اچھا ایک مقدمہ جو ہے وہ رحیم یار خان پولیس نے درج کیا, ایک مقدمہ آپ لوگ کی طرف سے درج کیا گیا ہے, کیونکہ کریڈٹ لینے کی جو جہاں تک بات کی جا رہی ہے تو دونوں جو ہے وہ شہروں کی پولیس اس وقت آمنے سامنے, تو یہاں قانونی حیثیت کے مطابق اگر ہم بات کریں تو ان دونوں مقدموں کی قانونی حیثیت کیا ہوگی؟ دیکھیں بات ایک تو کریڈٹ کی ہے نہیں, یہ تو آپ کے میڈیا کے کوئی بھی بندہ ڈینائی نہیں کرے گا کہ یہ مقابلہ گھیل پور کے کچے میں ہوا ہے. جو اس سے انیشلی رحیم یار خان پولیس کا بھی ورژن یہی تھا کہ انہوں نے کشمور میں جا کے یہ چیز کارروائی کی ہے. اچھا تو اب ایف آئی آر میں دوسری چیز ان کی سامنے آئی ہے. ہماری تو شروع سے یہی دعویٰ رہا ہے اور کریڈٹ کی بات نہیں, جو فیکچوئل پوزیشن ہے وہ میں نے آپ کو بتائی. اچھا شیخ صاحب یہ بھی بتا دیجیے گا, تاوان بھی رکھا, انعام بھی رکھا گیا تھا, ہم نے سنا تھا کہ ایندھڑ کے سر پر 2 کروڑ کا انعام تھا. اب وہ انعام کس کو ملنے والا, پھر آپ لوگوں کے محکمے کو یا پھر دوسری جانب کشمور کی جانب جائے گا وہ انعام؟ دیکھیں ہم کلیم تو کریں گے, اب ظاہر ہے ہم نے اپنے ایویڈنس اور جو بھی چیزیں وہ اس کے ساتھ جو ہے منسلک کر کے اٹیچ کر کے بھیجنی ہے. ڈیسائیڈ جہاں پر ہوگا وہاں پر ہوگا, پر ہمارے پاس ساری لیگل جو چیزیں ہیں جو ہمارے پوسٹ مارٹم ہوئے ڈیڈ باڈیز کے جو سین آف آفینس ہے جہاں پر ہوا ہے ایکچولی مقابلہ, اور ہمارے پاس جو سپورٹیو ایویڈنس ہیں جس میں کلپس ان کی فوٹوگرافس موجود ہیں وہ ساری ہمارے پاس موجود ہیں. اور ظاہر ہے اگر رحیم یار خان پولیس کوئی دعویٰ کر رہی ہے تو ان کے پاس کوئی چیز ضرور ہوگی. بالکل. اچھا شیخ صاحب ہمارے ساتھ موجود رہے گا, رحیم یار خان کے ہمارے نمائندے بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. شوکت علی بتائیے گا, تمام صورتحال آپ نے سنی جس طریقے سے ایس ایس پی صاحب نے بتائی, تو پھر یہ رحیم یار خان پولیس کیوں دعویٰ کر رہی ہے؟ جی دیکھیں یہاں پہ جو رحیم یار خان کی پولیس کا دعویٰ ہے یہ تو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ کیوں دعویٰ کر رہی ہے. لیکن جب یہ ڈاکو جو ہلاک ہوئے ہیں عثمان چانڈیا نے ان کو ہلاک کیا ہے تو اس کے بعد تھوڑی دیر کے بعد چند گھنٹوں کے بعد یہ ڈاکو کا ایک بیان جاری ہوا تھا کہ یہ نہ سندھ پولیس نے ان کو مارا ہے نہ ہی پنجاب پولیس نے مارا ہے. یہ جو عثمان چانڈیا ہے اسی نے ان کو مارا ہے, یہ ہمارا ساتھی تھا. یہ اس کے 2 بھائی پہلے بھی جیل میں موجود ہیں قتل اور ڈکیٹیوں میں. اس نے جو عثمان چانڈیا ہے یہ بیسکلی رحیم یار خان کا علاقہ ہے, زہر پیر وہاں کے یہ رہنے والا ہے. اس نے پناہ لی ہوئی تھی, یہ جانو انڈر رگنا ہے ڈاکوؤں کا, ان کے ہاں انہوں نے پناہ لی ہوئی تھی, ان کے پاس آنا جانا تھا. یہ نہیں پتا چلا ابھی تک ان کو عثمان چانڈیا نے مارا کیوں ہے. جو رحیم یار خان پولیس ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ یہ ہماری حکمت عملی تھی اور یہ ہمارا بندہ تھا, یہ ہمارا مخبر تھا جو ایک آفیسر ہے رحیم یار خان پولیس میں, اس کے ساتھ یہ رابطے میں تھا. یعنی وہ یہ تمام تر جو چیزیں جو کہ پلاننگ کا حصہ وہ بتا رہے ہیں کہ یہ ہماری پلاننگ کا حصہ تھی اور ہم نے جو ہے وہ بندہ بھیجا تھا اور اس کے بعد جانو ایندھڑ کو مارا گیا. لیکن یہ جو رحیم یار خان پولیس کی جانب سے دعوے کیے جا رہے ہیں تو یہ تو پتا ہوگا کہ کس طریقے سے اس کو مارا گیا.
یہ جی بالکل رحیم یار خان پولیس نے ابھی تک یہ تو کنفرم نہیں کیا، یہ نہیں بتایا کہ کس طریقے سے مارا گیا، جبکہ ڈاکوؤں کی جانب سے جو اسٹیٹمنٹ انہوں نے جو ویڈیو بیان جاری کیا ہے اس کے بعد جو ہمارے ذرائع ہیں انہوں نے بھی یہی بتایا ہے کہ یہ نہ سندھ پولیس نے مقابلے میں مارا گیا ہے، نہ ہی یہ پنجاب پولیس نے اس کو مقابلے میں مارا ہے، یہ آپس میں ساتھیوں نے جو ان کا ساتھی تھا یہ عثمان چانڈیا، اس نے اس کو شوکت علی ہمارے ساتھ رہے گا۔ شیخ صاحب پھر یہ تو ہم صورتحال اگر اس طریقے سے دیکھیں تو باقاعدہ منظم نیٹ ورک چل رہا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں کہ اپنی سٹیٹمنٹ بھی جاری کر رہے ہیں کہ ہمارے 8 بندے مارے گئے ہیں، تو پھر ان کو مارنے والا عثمان چانڈیو تھا جو کہ ہمارا ہی حصہ تھا۔ اب اس پوری صورتحال کے بعد کہاں پر کس پہ اعتبار کیا جائے، لیکن بہرحال یہ جو بھی ہوا ہے ایک بڑی اہم کامیابی ہے، کیا سمجھتے ہیں آپ؟ جی بالکل، ایک بات سے تو میں آپ سے متفق ہوں، یہ بہت اہم کامیابی ہے، یہ ناسور تھا اور اغوا برائے تاوان اور قتل کے ملٹیپل کیسز میں جو ہے نا یہ وانٹڈ تھے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ڈکیتوں کی طرف سے مجھے ابھی ایگزیکٹلی یہ جو آپ کے نمائندے نے بتایا، یہ تو ویڈیو میں نے نہیں دیکھی، 3-4 دعوے سامنے آئے۔ ایک تو یہ ہے کہ آپس میں جھگڑا ہوا ہے، کسی نے کہا جی پولیس نے مارا ہے، کسی نے اس پر عثمان چانڈیو پر مخبری کا الزام لگاتے ہوئے اس کو مارا گیا ہے، جس میں ویڈیو میں آپ اگر یہ سوشل میڈیا میں اس میں دیکھ رہے ہیں کہ اس کے دیہتا ہے، اس کے پاس کوئی ویپن نہیں ہے اور وہ صبح کا ٹائم ہے، تو اگر یہ مارا اس نے ہے تو پھر یہ اس وقت فرار کیوں نہیں ہوا، اور اگر اس نے مارا ہے تو اس کے پاس ویپن کیوں نہیں ہے؟ یہ بہت سارے سوالات ہیں جو اس جو دعوے ہیں اس کو ہی نگیٹ کر رہے ہیں، اس کو مطلب نفی کر رہے ہیں۔ تو بات ہو رہی تھی آپ کی میری اور رحیم یار خان پولیس اور کشمور پولیس کے متعلق، تو ہماری جو چیزیں ہیں وہ سسپینشن۔ ٹھیک ہے شیخ صاحب ہمارے ساتھ ہی رہے گا۔ قاضی آصف ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ قاضی آصف، یہ بتایا جا رہا ہے کہ کچے میں ہلاک ڈاکوؤں کے پاس جدید اور خودکار اسلحہ برآمد ہوا ہے جس میں ایئر کرافٹ تک موجود ہے، جو کہ کافی حد تک بڑا نقصان پہنچا سکتا ہے، کیا تفصیلات ہیں اس حوالے سے؟ جی، آئی جی سندھ پولیس کی جانب سے جاری کی جانے والی تصاویر کے مطابق اینٹی ایئر کرافٹ گنز جو ہے کوئی ایک نہیں ہے بلکہ 2 اینٹی ایئر کرافٹ گن جو ہے وہ اس ڈاکوؤں سے جو ہے کہ قبضے سے ملی ہیں، اور خودکار اسلحے میں کلاشن کوف کے علاوہ بہت خطرناک اسلحہ بھی ہے، اور ان کے کارتوس بھی ہیں جو عام طور پر کہیں پہ بھی یہ موجود نہیں ہیں۔ لیکن سب سے بڑا سوال جو اس وقت بھی اٹھ رہا ہے وہ یہ ہے کہ اتنے بڑے بھاری اور خطرناک اسلحہ کچے کے علاقے میں پہنچتا کیسے ہے اور فراہم کون کرتا ہے، اور بیچ میں کون سی سپلائی لائن ہے جو ان کو فراہم کرتی ہے۔ پولیس اس حوالے سے بتانے سے قاصر ہے کہ یہ ان کے سپلائی لائن ہے کون سی، وہ کاٹی کیوں نہیں جا سکتی۔ جی اچھا شیخ صاحب، جو کہ آپ نے بھی بتایا اور اب ہمارے جو رپورٹرز ہیں وہ بھی کنفرم کر رہے ہیں کہ اینٹی ایئر کرافٹ تک ملا ہے، اور ایک نہیں 2 ملے ہیں، اور اس طرح مزید جو جدید اسلحہ ہے وہ بھی برآمد ہوا ہے۔ یہاں تک پہنچتا کیسے ہے؟ یہ جو سپلائی لائن ہے اس کو کیسے روکا جائے گا، اور یہ چیک کیسے کیا جائے گا کہ کون سے راستے سے یہاں تک پہنچتا ہے؟ لیکن یہ بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ان کے پاس ملٹری گریڈ کا بڑا ہیوی ایمونیشن اور آرمز موجود ہے، جس کی وجہ سے ہی جب بھی کچے میں آپریشن کیا گیا ہے تو پولیس کی شہادتیں ہوئی ہیں، اور ہماری یہ اے پی سیز کو بھی ایون انہوں نے بڑا نقصان کیا ہے، جو ہمارا سب سے اسٹرانگ ویپن ہے۔ اسی وجہ سے ہم نے یہ سندھ گورنمنٹ کو بھی گزارش کی ہے کہ ہمیں اس ریٹ کے ویپنس دیے جائیں۔ بات آ رہی ہے سپلائی کی، تو یہ جو علاقے ہیں جہاں پر یہ آرمز موجود ہیں یہ بارڈر ایریاز ہیں جس سے بلوچستان، پنجاب اور سندھ کے بارڈرز ملتے ہیں، تو اس کی جو سپلائی لائنز ہیں یہ کافی عرصے سے اس پر تمام حساس ادارے، پولیس، رینجرز۔ تو شیخ صاحب آپ نہیں سمجھتے کہ اتنا جدید ہتھیار اگر ان تک پہنچ جاتا ہے تو یہ ہماری پولیس جو ہے یا ہماری جو فورسز ہیں ان کی کارکردگی پہ ایک سوالیہ نشان چھوڑ جا رہا ہے؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ جو اس کی سپلائی لائن ہے اس کے حساب سے کافی کارروائیاں بھی کی گئی ہیں، پر چونکہ یہ روٹس کو ساروں کو کلوز کرنا یا چیک کرنا ممکن نہیں ہے، پر کسی نہ کسی طریقے سے ان کے پاس جو پہنچ رہی ہیں چیزیں وہ ہمارے پولیس کے لیے سب سے زیادہ ڈیمیجنگ ہے، کیونکہ فرنٹ لائن پر ہم ہی ہوتے ہیں۔ اس وجہ سے ہماری کافی کوششیں رہی ہیں حساس اداروں کے ساتھ، ہم نے کوآرڈینیشن میں رہتے ہیں جہاں پر بھی انفارمیشن ہوتی ہے، کیونکہ یہ چیزیں کہیں نہ کہیں بارڈر سے آ رہی ہوتی ہیں، کہیں دوسری جگہ سے آ رہی ہوتی ہے، جب بھی ہمیں انفارمیشن ملتی ہے تو ہم ضرور اس پر ایکشن بھی کرتے ہیں۔ ٹھیک، امجد شیخ صاحب ایس ایس پی ہمارے ساتھ موجود ہے، سب بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ شوکت علی نے ہمیں رحیم یار خان سے اپڈیٹ کیا، شفیق احمد بھی ہمارے ساتھ کشمور سے موجود تھے، حضور بخش منگی ہمیں گن کوٹ سے اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ سب کا بہت شکریہ۔